हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। तकरीब से खिताब कर रहे हैं कि जून 2016 तक ये प्रोग्राम 11 जिलों 52 तालुकों और 395 यूनियन काउंसिल्स तक फैल चुका है, जिससे 6,00,000 से ज़्यादा ख़ानदान फ़ायदा उठा रहे हैं और आइंदा 5 सालों में इनकी तादाद भरकर 11,00,000 तक हो जाएगी, जिससे 11,00,000 ख़ानदान गुरबत से बाहर निकल आएंगे। बिला सूद कर्ज़े देकर ख़वातीन की माली मदद की गई, जिससे उन्होंने लाइफ स्टॉक, ज़रात, सिलाई कढ़ाई और दुकानें खोलकर अपनी ज़ाती कारोबार शुरू किए। जैसे कश्मीर से परवीन खातून, जिन्होंने मवेशी का काम शुरू किया। शिकारपुर से नवाब खातून, जिन्होंने कपड़े का कारोबार शुरू किया। और जेकोबाद से मुसरत अब्रो, जो सिलाई कढ़ाई करके महीना 21,000 रुपये तक कमा रही है। और सबसे अच्छी बात यह है कि 97% खवातीन ने 97% खवातीन ने लिए गए कर्जा भी वापस किए। 2017 में सिंध हुकूमत ने इस प्रोग्राम के लिए मजीद रकम रखी, जिससे सिंध के मजीद 6 जिलों में इस प्रोग्राम को फैलाया गया है। इस प्रोग्राम की कामयाबी और शफाफियत की वजह से नेशनल और इंटरनेशनल तंजीमें इस प्रोग्राम को सपोर्ट कर रही है। मेरी बहनों और भाइयों, सिंध के 18 जिलों में औरतों को बाख्तियार बनाने और गुरबत में कमे लाने का ये प्रोग्राम माशाल्लाह वसी होती जा रही है। सिंध हुकूमत इस प्रोग्राम के लिए माली वसाइल मुहैया कर रही है और हम चाहते हैं कि ये प्रोग्राम आने वाले सालों में 20,00,000 गरीब घरखानों को कारोबारी और मुआशी सहूलतों की फरहमी को यकीनी बनाए। इस प्रोग्राम के तहत देही खवातीन को बिला सूद कर्जे मुहैया किए जाएंगे, जिससे वो अपना रोज़गार शुरू कर सकेगी, जिससे वो अपना और अपने ख़ानदान का इज़्ज़त के साथ गुजारा कर सके और मुआशरे की बेहतर तामीर में अपना किरदार अदा कर सके। आप सब जानते हैं कि मुस्लिम दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कायद भी थी। हम ख़वातीन को बावकार मुकाम देने का अज़म अपने खून में लेकर जवान हुए हैं। मैं आपसे वादा करता हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और सिंध हुकूमत ऐसे इदारों की सरपरस्ती करती रहेगी, जिसके ज़रिए निचली सतह पर औरतों को बाख्तियार बनाने की तहरीक पैदा की जा सके। माली तौर पर मुस्तहकम एक औरत पूरे ख़ानदान को संभाल सकती है। SRSO के तरक्याती मॉडल को सिंध के तमाम ज़िलों और देहातों तक पहुंचाने की ज़रूरत है। अब अवाम को फैसला करना पड़ेगा कि वो पंजाब के मेट्रो वेट्रो चाहते हैं,
خیبر پختونخوا کے درخت ورخ چاہتے ہیں یا غربت کو ختم کرنا چاہتے ہیں؟ ہم ہاسپٹلز بناتے ہیں جہاں پر مفت علاج ہوتا ہے، ہم غربت کو کم کرنے اور باوقار روزگار مہیا کرنے کے ایسے پروگرامز بناتے ہیں۔ ہم نے پہلے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام دیا جس کے ذریعے غریب ترین عورتوں کی مالی مدد کی گئی، اور اب سندھ رورل سپورٹ آرگنائزیشن کے تحت عورت کو بلا سود قرضے دیے گئے جس سے انہوں نے اپنا کاروبار شروع کیا اور اپنے آپ اور اپنا اور اپنے خاندان کی غربت ختم کرنے میں کردار ادا کیے۔ میں یہاں سندھ حکومت اور ایس آر ایس او کی ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں۔ انہوں نے مقامی سطح پر غربت میں کمی لانے کا اقدامات کو اپنی سماجی تحریک کا حصہ بنایا۔ میں وزیر اعلیٰ کو بھی مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے یونین کونسل کی سطح پر غربت میں کمی کے اس پروگرام کو مالی اور انتظامی مدد فراہم کی۔ میں اس موقع پر سابق وزیر اعلیٰ سید قائم علی شاہ صاحب کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جنہوں نے 2009 میں غربت کم کرنے کا یہ پروگرام شروع کیا۔ اور قائم علی شاہ صاحب، دیکھے، آپ کی کوششوں سے آج 600,000 خاندان اس پروگرام سے فائدہ اٹھا رہی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ ہم سب مل کر غربت کو ختم اور خواتین کو محرومیوں کے چنگل سے آزاد کرا سکتے ہیں۔ آخر میں صرف یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ایک عامر اور دہشت گردوں نے مل کر میری ماں کو مجھ سے چھین لیا، مگر میں نے اس ملک کی ہر ماں کو اپنی ماں سمجھا۔ میرے لیے اس ملک کی ہر ماں بے نظیر ہے۔ سندھ خدمت میں سب سے آگے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سکھر میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ اس موقع پر ان کی جانب سے کہا گیا کہ سندھ حکومت نے کارکردگی دکھائی ہے اور روٹی کپڑے اور مکان کا جو پاکستان پیپلز پارٹی کا نعرہ ہے وہ حقیقی معنوں میں ہم نے پورا کر دکھایا جب ہم نے غریبوں کو بلا سود قرضے دیے۔